जी अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद से लेकर लाहौर तक और कराची से लेकर खैबर तक और बलूचिस्तान तक इस वक्त पूरे मुल्क में हुकूमत साजी के लिए जोड़ तोड़ का सिलसिला पूरे उरूज पर पहुंच गया है। इमरान खान साहब की भरपूर कोशिश है कि वो जोड़ से जोड़ मिला लें और एक एक सीट करके तिनका तिनका करके अपनी हुकूमत बनाने में मरकज में और पंजाब में कामयाब हो जाए, जबकि मुत्तहिदा अपोजिशन की भरपूर कोशिश है कि इमरान खान के हर जोड़ का तोड़ निकाला जाए। और इस सिलसिले में आज मुत्तहिदा अपोजिशन या अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस की जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी है उनका भी आज एक इजलास हुआ और पहला इजलास था इस ज्वाइंट एक्शन कमेटी का। और इस वक्त तक बज़ाहिर ये लग रहा है कि मुत्तहिदा अपोजिशन या अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस कोई भी ठोस लाहे अमल या कोई भी सॉलिड लाइन ऑफ एक्शन देने में फिलहाल कामयाब नजर नहीं आता। इस वक्त तक मुत्तहिदा अपोजिशन की जितनी भी बैठकें हुई हैं बज़ाहिर ये तासुर लग रहा है कि नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन से आगे कोई मामला नहीं बढ़ा। तमाम बड़े बड़े लीडर्स कल भी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में बैठे थे और वहां पर सिर्फ ये फैसला हुआ कि वज़ीर आज़म, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस अपने अपने नाम देगा, जिसमें अब वाज़ेह हो गया है कि वज़ीर आज़म के लिए उम्मीदवार शहबाज शरीफ साहब होंगे, जबकि स्पीकर के लिए पीपल्स पार्टी से सैयद खुर्शीद शाह साहब उम्मीदवार होंगे। लेकिन एहतजाज किस तरह से किया जाएगा धांधली के खिलाफ, उसका कोई ठोस लाया अमल अभी तक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस देने में नाकाम है। सिर्फ एक छोटी सी सुस्त पेशरफ्त ये हुई है कि आज इस ग्रैंड अपोजिशन अलायंस ने अपने इत्तेहाद को या अपनी इस काविश को एक नया नाम दे दिया है। वो नाम है कि पाकिस्तान अलायंस फॉर फ्री एंड फेयर इलेक्शन, यानी कि पाकिस्तान इत्तेहाद बराए साफो शफाफ इलेक्शन। इससे आगे कोई भी स्ट्रैटेजी अभी तक एहतजाज की या मुस्तकबिल की मुत्तहिदा अपोजिशन देने में बज़ाहिर नाकाम नजर आती है। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब का भरपूर मौक़िफ़ है हर बढ़ते दिन के साथ, गुजरते दिन के साथ, कि उनकी सीटों की तादाद में इजाफा हो रहा है, आज़ाद अराकीन ज़्यादा से ज़्यादा उनके साथ मिल रहे हैं। और आज भी PTI इस पोजिशन पे स्टैंड पे पोजिशन रखती है कि उसके पास मरकज और पंजाब में हुकूमत साजी के लिए नंबर पूरे हो चुके हैं। तो फिर मुत्तहिदा अपोजिशन क्या करेगी, कहां जाएगी, इसी हवाले से आज प्रोग्राम में खास तौर पे बात करेंगे। और इसके लिए मेरे साथ मौजूद आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी रहनुमा हैं और मुत्तहिदा अपोजिशन की एक बड़ी अहम कड़ी हैं जनाब सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बड़े मसरूफ आपने दिन गुजारे हैं, लेकिन मुत्तहिदा अपोजिशन की अब तक की जितनी बैठकें हुई हैं कोई नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन से आगे मामला नहीं बढ़ा। आज भी सिर्फ एक नया नाम देने पे रिलाई किया है, उससे आगे कोई सॉलिड लाइन ऑफ एक्शन नहीं आ रहा आपकी तरफ से। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हर आदमी का अपना देखने का अंदाज है, आपका अपना है, उसकी भी हम रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन बात यह है कि ये जहाँ पे आपने अपनी गुफ्तगू ख़त्म की है कि एक अलायंस का नाम जो है वो दे दिया है, तो नाम देने का मतलब ये है कि अलायंस हो गया ना। ये बहुत बड़ी खबर है उन जमातों के दरमियान कि जो कल सेनेट के इलेक्शन में एक दूसरे के मुताहरिब थी। तो अलायंस तो पहले दिन से वाज़ेह था ना, पीपल्स पार्टी सिर्फ शरीक नहीं थी। अगर अलायंस ना होता तो इसके अलावा कोई और चारा था आपके पास? चारा हो या ना, मैं तो सिर्फ ये बता रहा हूँ कि क्या अलायंस नहीं था, हो गया, खबर तो ये है ना। और दूसरी मेरी बात पे आपने गौर नहीं किया कि उन दो पार्टियों के दरमियान हैं तो पार्टियां और बहुत सारी, जाहिर है जो सेनेट में जो मुताहरिब थी, तो इसका मतलब है कि फासले जो हैं वो कम हुए हैं ना। तो ये खबर नहीं, ये बिल्कुल खबर है कि तीसरी बात ये सेनेट में भी फासले कैसे कम होंगे, आपसे मैं बात करूंगी। तीसरी बात ये है जो मैं इंट्रो पे आपके जवाब दे रहा हूँ सारा। आपने कहा कि कोई प्लान नहीं है, कोई कुछ नहीं, जबकि इसका ऐलान कल हो गया। मसलन हमने ये कहा कि एक तो बेसिक बात यह है कि हम इन इलेक्शन के नताइज को रिजेक्ट करते हैं, तस्लीम नहीं करते। इसीलिए जो अलायंस बनाया है, जिस पॉइंट पे सारी जमातें इकट्ठी हुई हैं, उसका नाम भी ये जो आपने जैसे बताया पाकिस्तान इत्तेहाद बराए साफ और शफाफ इलेक्शन, इतना लंबा नाम रखा है, आप लोगों ने याद करने में भी लोगों को दुश्वारी होगी। नहीं, इसको वो मुखफ़फ़ कर लेंगे ना, आप फिक्र क्यों करते हैं? अच्छा, पाकिस्तान अलायंस फॉर फ्री एंड फेयर इलेक्शन, PAFFE। हाँ, पफ हो जाएगा या कुछ भी हो जाएगा, उसमें तो उससे क्या फर्क पड़ता है, वो कोई मसला नहीं है। तो दूसरी बात यह है, ब्लफ तो जिन्होंने किया है उन्हीं के खिलाफ तो ये अलायंस बना है। तो बात यह है कि दूसरी कि जिस दिन हलफ होगा यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर का, उस दिन इस्लामाबाद में बहुत बड़ा मुजाहरा होगा, ये पता है ना आप? जी बिल्कुल।
تو پھر آپ کیسے کہہ سکتی ہیں اتنے سارے باتیں ہونے کے باوجود کہ کوئی فیصلہ لیکن نہیں اس کا ہوا؟ کوئی باضابطہ اعلان نہیں ہوا. وہ غلام بلوچ صاحب انہوں نے ایک الگ سے خود سے میڈیا ٹاک کی اور انہوں نے کہا کہ 8 اگست کو اسلام آباد میں الیکشن کمیشن، 9 اگست کو پورے ملک میں، اور ہو سکتا ہے کہ جس دن حلف ہو اس دن ہم مظاہرہ کریں. اچھا آپ یہ خبر دے رہے ہیں کہ جو یہ اس کے اناؤنسمنٹ آج میرا خیال ابھی اجلاس ان کا جاری ہے، سارا ہو جائے گا. کل بھی یہ باتیں آ چکی ہیں. یہ جب باتیں آئی ہیں ذمہ داروں کی طرف سے تو یہ ڈسکس ہوئی ہیں نا، اس کے تو فیصلے یعنی کہ ہوئے اس کا ایک مطلب تو یہ ہوا کہ متحدہ اپوزیشن نے کہیں نہ کہیں تسلیم کر لیا کہ عمران خان ہی وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں، آپ کے پاس نمبر گیم نہیں ہے شہباز شریف کو بنوانے کے لیے عمران وزیر اعظم. خان وزیر اعظم اس لیے بننے جا رہے ہیں، آپ نے جوڑ توڑ کی بھی بڑی بات کی تھی. تو اصل میں عمران خان تو اس قابل نہیں ہے کہ وہ جوڑ توڑ کر سکیں، لیکن جن کا جوڑ ان کے ساتھ ہے نا وہی سارا جوڑ توڑ کر رہے ہیں. تو اس لیے عمران ماضی میں خان آپ کو بغیر مدد کرتے رہے ہیں جوڑ توڑ؟ نے ہمارے لیے اس طرح سے کبھی بھی نہیں کیا. کوئی مثال بتا دیں آپ، مطلب ایسا الیکشن تو پاکستان کی نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی. جانی چاہیے نا. آپ جائیں تو میں بھی 90 کی دہائی تک چلی مجھے جائے. تو بڑا مزہ آئے گا. آپ 60 تک چلی جائیں، مجھے سب پتا ہے. تو آپ بتائیں نا 90 دہائی کی بات کرنے چلے سے کہیں سینئر ہے، کہیں منجر میں بتائیں سیاستدان 90 ہے. اس کی بات کر لیتے ہیں نا. اچھا لوگوں کو تھوڑا سا پتہ لگنا چاہیے کہ کیا ہوتا رہا. آئی جے آئی کا جو الزام ہے، بلکہ IGI کا سپریم کورٹ کی طرف سے اس پہ کیس کھلوانے کی بھی بات ہے. IGI ابھی تک کا آج جو تک کھل نہیں الزام سکا جو ہے، تحقیقات نہ ہو سکی. یہ کن لوگوں نے بنائی تھی IGI مجھے بتائیں. جن پہ آپ آج الزام لگا رہے ہیں کہ وہ عمران خان کو ان کے سپورٹ کر رہے ہیں. ان کے خلاف کسی نے ایکشن کیا؟ انہوں نے تو مان لیا ہم نے بنائی تھی نا. وہ نواز شریف نے تو نہیں بنائی تھی نا. ٹھیک ہے، وہ PMLN تو تھی نہیں نا اس لیکن وقت. بالکل نہیں تھی. لیکن نواز شریف مطلب مسلم لیگ نون ہے نا، مسلم لیگ نون نواز شریف ہے. تو نواز شریف صاحب اس شریف وقت میں اور نون میں فرق ہے نا. میں تو اس وقت نہیں تھا نواز شریف صاحب کے ساتھ جب وہ ضیاء الحق کے بہت ساتھ. سے لوگ اس وقت نہیں تھے جو نئے نئے آئے ہوئے ہیں، دیکھیں نا پارٹی میں شامل ہوتا نا اور آدمی. اس وقت کی بہت سی باقیات آج بھی شامل ہیں. دیکھیں کسی بندے کے وجود میں تو نہیں شامل ہوتا نا پارٹی میں. پارٹی تو بنی یہ 93 میں ہے PMLN. آپ کہانی مجھے سنا رہی ہیں 88 کی. اسی لیے تو میں نون تو تھا نا، نون تو تھا. اور نون تو بہت سارے آپ لوگ تو اصل سٹینڈ نون پہ کرتے ہیں نا. نہیں، نون سے بہت سارے لوگوں کے نام شروع ہوتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ نون اس وقت لیڈنگ رول میں نہیں تھا کہیں پہ بھی. دیکھیں نا مثلاً کہتے ہیں جی جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے، آپ اس کی جو بھی توجیح پیش کریں، لیکن بہرحال جب آپ کے ساتھ تھے تو سب ٹھیک تھا، اب آپ کے ساتھ نہیں ہے تو سب غلط ہے. نہیں، میں تو نہیں کہہ رہا کہ ٹھیک تھا. میں نے کب کہا کہ ٹھیک تھا؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، دوسرے تسلیم نہیں کرتے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ضیاء الحق کے ساتھ ان کی پولیٹیکل کیریئر کی ابتدا ایز فائنانس منسٹر ہوئی 80s میں. یہی بات ہے نا. بالکل ٹھیک ہے. میں یہ مانتا تو ہوں. نقطۂ آغاز ہے نا سر. اچھا، نقطۂ آغاز ہے. اس کے 3-4 سال بعد وہ چیف منسٹر بن گئے. ٹھیک ہے. اب مجھے ایک بات بتائیں کہ آج کی جو برائیاں ہیں، بہت ساری برائیاں ہیں نا، ٹھیک، اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، حکومتوں کی برائیاں بھی ہوتی ہیں. کیا اس کا ملبہ آپ پنجاب کے فائنانس منسٹر پہ ڈالیں گے آج کے؟ بتائیے مجھے. آپ کیا بتائیں نا. آپ کیا کہنا چاہتے میں ہیں؟ کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ جو جب ضیاء الحق کی بات کرتے ہیں، نواز شریف کی نون کی آپ بات فرما رہی ہیں، تو وہ تو فائنانس منسٹر تھے نا اس وقت. تو فائنانس منسٹر آپ مجھے بتائیں اس وقت کیا نام ہے پنجاب کے فائنانس منسٹر کا؟ اس کو تو کوئی جانتا بھی نہیں، مجھے بھی نہیں پتا. نگران ہے نا، کیئر ٹیکر ہے نا. نہیں، نہ بھی ہوتا نگران. آپ مجھے بتائیں ہمارا کون تھا پنجاب میں فائنانس منسٹر؟ یہ سندھ کا کون تھا؟ آپ کے نون لیگ کے عائشہ صاحبہ تھی. بلوچستان کا کون تھا؟ بلوچستان کے 2-3 ذرا چینج ہوئے بیچ میں. 2-3 دفعہ بلوچستان 2-3 دفعہ. مراد علی شاہ صاحب تھے پہلے. مراد علی شاہ پہلے تھا نا، ابھی تو چیف اس کے بعد منسٹر وہ تھا چیف نا. منسٹر بنے تو اپنے پاس ہی رکھا انہوں نے، صرف مشیر رکھا انہوں نے. بھائی بات یہ ہے کہ الیکٹڈ گورنمنٹس یاد رہتی ہیں. الیکٹڈ گورنمنٹس جو غلطیاں کرتی ہیں وہ یاد رہتی ہیں. کل 15 سال بعد آپ سندھ میں جو خرابیاں ہوئیں اس کی ذمہ داری آصف علی زرداری پہ ڈالیں گے یا مراد علی شاہ پہ ڈالیں گے؟ یہ مجھے بتا دیں. جس کا جو رول ہوگا ڈیزگنیٹڈ، مراد علی شاہ بینگ دا چیف منسٹر، ان پہ جائے گی. اور پیپلز پارٹی کے کو ہیڈ ہیں، شریک سربراہ ہیں زرداری صاحب، ان پہ اس حوالے سے ڈالی جائے گی. اور قائم علی شاہ پہ جو سب سے جو زیادہ عرصہ رہے. سابقہ چیف منسٹر کے دور میں جو غلطیاں ہوئی وہ ان پہ ڈالی جائیں گی. اچھا، جو نون لیگ کی غلطیاں 90 کی دہائی میں تھی اس پہ ضرور اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں گے. ایسا چلے نا. ان تینوں میں سے کسی ایک پہ ڈالنی پڑے گی تو کس پہ ڈالیں گی؟ نہیں، تینوں میں سے یہ تو فیئر گیم نہیں ہوگی نا. پھر ایک پہ ڈلتی ہے کچھ چیزوں کے انتظامی ایڈمنسٹریٹو جو ہے، ہمیشہ ایڈمنسٹریٹو اکاؤنٹیبلٹی ہوگی وہ اس شخص میری ایک بات بتائیں. کی، جو پولیٹیکل اکاؤنٹیبلٹی ہوگی وہ کسی اور شخص کی ہوگی. ورلڈ کپ جو ہے عمران خان نے 92 میں جیتا تھا نا،
उसका क्रेडिट इमरान खान को मिला ना, आपके दौरे हुकूमत में ही जीता था। जिसके भी दौरे हुकूमत में जीता था। अब मुझे बात बताएं कि बाकी जो आप लोगों ने मशवरा दिया था सियासत में बाकी आने का। इतने सारे जो लीडर थे, खिलाड़ी थे, उनको तो क्रेडिट नहीं मिला ना उसका। तो एक ही का क्रेडिट होता है, एक ही का डिस्क्रेडिट होता है। मैं यही तो आपसे कह रहा हूं कि नवाज शरीफ क्रेडिट पूरी टीम का होता है, नहीं होता ना, क्रेडिट पूरी टीम का होना चाहिए। हमारे यहाँ नहीं होता ना, हमारे एक ही बंदे का होता है। अच्छा, फाइनेंस मिनिस्टर जो होता है ना किसी भी सूबे का, उसका कोई डिस्क्रेडिट या क्रेडिट नहीं होता, लेकिन यहाँ पे सारा नवाज शरीफ पे डाला हुआ है कि जी उस जमाने में जाओ लग के, भाई वो फाइनेंस मिनिस्टर था। इवन चीफ मिनिस्टर पे भी नहीं पड़ता, वजीर आजम पे होता है, सदर पे होता है। मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जियाउल हक था, डिस्क्रेडिट सारा नवाज शरीफ का। ये कैसे आप जियाउल हक पे डालें? ठीक है, परवेज मुशर्रफ ने जो कुछ अपने दौर में किया वो उस वक्त के पंजाब के जो परवेज अलाई का फाइनेंस मिनिस्टर था उस पर नहीं डाल सकते, वो परवेज मुशर्रफ पे आएगा। मैं ये समझा रहा हूं। अब आइए अबैटर्स आइन बात करता है अबैटर्स की, जो आप लोगों ने खुद केस में डालने से गुरेज किया, जिसकी वजह यह थी कि बहुत से अबैटर्स आपके साथ भी अनफॉर्चुनेटली उस वक्त गवर्नमेंट में लेकिन जो असल एक्यूज होता है ना उसकी हम लोग बात आइन अबैटर्स की बात करते हैं। आइन अबैटर की बात करता है और हम लोग डिस्कशन। चलिए बात कहीं से शुरू हुई, एक सेकंड रुक जाए, इसका जवाब दे दें, फिर वापस आते हैं आज की जोड़ तोड़ पे। हम अबैटर्स की सहूलतकारों की बात करते हैं, असल मुजरिम की बात नहीं करते। ये प्रॉब्लम, असल मुजरिम की भी बात होनी चाहिए। जब परवेज मुशर्रफ की बात हुई तो हमारे आइन कहता है आइन तो कहता है ना, मेरी बात तो सुने ना, जो हुआ वो भी तो सबके सामने है ना। लोगों ने अभी 20 अगस्त को केस लग गया, हमने ये देखा कि मुशर्रफ की बात हुई तो पूरे मीडिया ने, कई सियासी जमातों ने बैठ मीडिया पर डाल दें। सुन ले देखें, बात पूरी सुना करें। अच्छा, मैं आपकी पूरी बात सुनता हूँ। सारे मीडिया ने अबैटर्स पे सहूलतकारों की बात की, उसको छोड़ दिया। ये भी एक तरीका होता है सेव करने का, किसी को प्रोटेक्ट करने का। अच्छा, मेरे सामने बैठ के अबैटर क्या होता है? मेरे सामने बैठ के बेशक मेरी अकाउंटेबिलिटी करवा लें, मुझसे बात कर लें कि अगर मैंने सिर्फ अबैटर्स की बात की हो और मुशर्रफ साहब को कह दिया हो कि वो बड़ी आपकी बात नहीं कर रहा ना, आपके तो बाकी मीडिया की फिर मैं जिम्मेदार नहीं हूं। नहीं तो आप नहीं, फिर मैं भी नवाज शरीफ का सवाल मुझसे फिर क्यों कर रही हैं आप उस पार्टी की तर्जुमानी, आप कह रहे हैं मैं नवाज शरीफ की तर्जुमानी नहीं करता, मैं आपसे सवाल ही नहीं करूंगी। इस मीडिया की हिस्सा है या नहीं? जैसे मैं पार्टी का हिस्सा हूं, PMLN का, तो देखें ना, आप गलत कहेगी ना फिर। देखें, आप उस मीडिया का हिस्सा हैं, आपका रोल दूसरे एंकर जर्नलिस्ट क्या करते हैं, मैं उनकी जिम्मेदार नहीं हूं। ओवरऑल मीडिया में क्या गलत है, क्या सही है, मैंने तो आपका नाम लेकर कहा ही नहीं। मैंने कहा फरीदा फारूकी ने ये किया, मैंने नहीं कहा। आपने कहा कि आपके मीडिया ने मीडिया ने, हाँ मैंने ये कहा, चंद एक को निकाल दें, सबने नहीं कहा है। चलो चंद को निकाल दें, वो तो जाहिर है निकलते भी हैं, सारे होते भी नहीं एक जैसे। और आपको पता है मेरा इशारा किधर है। बिल्कुल ठीक है। चीज ये है कि देखें, इस तरह से लोग हमारे यहाँ पता क्या बात उस वक्त शुरू हुई, 1947 से एहतसाब करो, खाली मुशर्रफ के पीछे पड़ गए हैं, 1970 से करो, ये सारी बातें उसको सेव करने वाली थी ना। सहूलतकार की बात करना, गवर्नमेंट में आप थे, आपके चौधरी निसार साहब ने लिख कर दे दिया अदालत को कि जी वापस आएंगे, जाने दिया दे दिया। असल में तो आप असल बात करें ना कि सिंध हाई कोर्ट ने क्या फैसला किया, सुप्रीम कोर्ट ने फिर क्या उसके ऊपर फैसला किया, निसार कहां से आ गया इस मुल्क के अंदर? सुप्रीम कोर्ट ने आप लोगों की गवर्नमेंट थी, सुप्रीम कोर्ट ने आपसे एडवाइस लेनी थी। मेरी बात, इस मुल्क में हमारी हुकूमत थी, मियां नवाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर से हटा दिया गया, आप चौधरी निसार की बात कर रही हैं। आपको नहीं पता कौन करता है सारे काम? आपको नहीं पता कि मीडिया के साथ जो कुछ होता है वो कौन करता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट डिबेट है, इस पर डिबेट होनी चाहिए। एक ब्रेक के बाद तफसील से कर लें डिबेट, करें। एक ब्रेक लेते हैं, उसके बाद जो तस्करा छेड़ा है सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब ने, उस पर डिबेट आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। हम बात कर रहे हैं सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान से। खान साहब, मैंने पहले भी आपसे सवाल किया था कि कोई ठोस लाए अमल मुत्तहिदा अपोजिशन का नजर नहीं आ रहा, और इस वक्त आपका मुकाबला इमरान खान साहब से, और आप लोग कहते हैं कि हमारा मुकाबला खलाई मखलूक से भी है, इमरान खान के जो पीछे वो इल्जाम आप लगाते हैं। मुकाबला बहुत सख्त है, लेकिन आप लोगों की रफ्तार बहुत सुस्त नजर आ रही है। खास तौर पर धांधली का जो मौक़िफ़ है, लग रहा है कि वो आपकी गिरफ्त से निकल रहा है। देखें, बात यह है, हमारी रफ्तार अगर आपको स्लो लग रही है तो मुझे आपकी रफ्तार बहुत तेज लग रही है, इसलिए कि अभी हुकूमत बनी नहीं है, अभी बच्चा पैदा ही नहीं हुआ है। आप उसको कॉलेज में दाखिल कराने के चक्कर में कैसे कराएं भाई? पहले हुकूमत बनने दें, हलफ लेने दें, उसके बाद अपोजिशन शुरू होगी ना।
اور اس سے پہلے جو کچھ ہم نے کرنا ہے وہ ہم کریں گے. حلف والے دن اسلام آباد میں بہت بڑا اجتماع ہوگا, یہ کبھی ہوا نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. ہاں, کہاں پہ کریں گے؟ ڈی چوک میں کریں گے؟ کہیں کریں گے, ابھی طے نہیں. وہ دیکھیں میں وہ بات نہیں کرتا, یہ سارا ایکشن کمیٹی جو کل بنا دی نا, یہ ساری ڈیٹیلز بیسکس طے ہو چکے تھے کل, ڈیٹیل ساری اب ایکشن کمیٹی. کتنا ٹائم لیں گے اس میں؟ کیونکہ ابھی آج خبریں گردش کر رہی تھی کہ 15 اگست کو شاید حلف برداری ہو جائے, 14-15 کو ایسے چل تو رہی ہے. کتنا ٹائم لیں گے آپ لوگ؟ مطلب ایک دن نام دیں گے, پھر اگلے دن کام بتائیں گے؟ ویل ان ٹائم ہر چیز ہوگی, آپ فکر نہ کریں, آپ کی تسلی ہو جائے. لیکن دھاندلی کا جو موقف ہے وہ آپ کا گورنمنٹ سے اس کا کوئی لینا دینا تو نہیں ہے, وہ تو آپ کے انتخابات سے کنیکٹڈ ہے نا. یہی بات, انتخابات میں دھاندلی ہوئی, یہی بات ہم 2013 میں کہا کرتے تھے, کہتے تھے نا ہم کہ یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے, ہمارے گلے, لیکن 5 سال تو ہمارے گلے پڑے رہے. بات صحیح ہے. اور اس لیے کہ آپ لوگوں نے 4 حلقے نہیں کھلوا, 4 حلقے کھلواتے تو 4 سال کم از کم سکون سے نکال. ابھی 8 کھل گئے نا, کیا ہوا ان 8 میں؟ ریکاؤنٹنگ والے ریکاؤنٹنگ کھلے ہی نا, ایسے ہی ہوتا ہے نا. تو 7 میں ہم جیتے, 1 میں MMA جیتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو کہہ رہے ہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو حلقہ کھلوانا ہے 100 بسم اللہ. بھائی خان صاحب کے کہنے, خان صاحب کا جب حلقہ سعد رفیق والا کھلا تو وہاں کے ان کے وکیل نے کیا کیا, جو کچھ خان صاحب نے کہا اس کے برعکس کیا. تو پھر اس کا مطلب خان صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ کرتے نہیں, یہ تو قانونی حق ہے نا کہ ان کا وکیل وہ قانونی رائے جو بھی لے وہاں جا کے, جو بھی لے. تو پھر پولیٹیکل رائے ان کی مختلف ہو سکتی ہے, قانون ان کو حق دیتا ہے, قانون ان کو حق دیتا ہے کہ وہ جو بھی رائے رکھیں. دنیا کا ہر فیصلہ چاہے وہ لیگل ہو یا اکنامک ہو, اس کی بنیاد پولیٹیکل ڈیسیژن کی ہوتی ہے. پولیٹیکل ڈیسیژن اگر عمران خان نے یہ کیا کہ جو مرضی کھول لو, تو پھر اس کے وکیل کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ اس کے برعکس جا کے وہاں پہ یعنی کہ اپنا موقف اختیار کرے. اور اگر وہ کر رہا تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان نے پھر یو ٹرن لیا ہے. اس کی بات پہ ہمیں ویسے بھی اعتبار نہیں ہے, وہ جو مرضی کہتے رہے, کیونکہ 1 دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 100 دفعہ نہیں, سینکڑوں مرتبہ وہ اپنی بات سے پھر جاتے ہیں اور گھنٹوں بعد پھر جاتے ہیں. تو یہ ابھی آپ کے سامنے یہ لاہور والی بات جو میں نے رکھی ہے 131 کی. ہاں, تو بھائی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں جی کھول دو, پہلے تو آپ بڑی بڑی باتیں کہتے تھے نا, یہ سوائے گورنمنٹ کے ساری پارٹیوں نے کہہ دیا ہے, میں ہوتا تو ری الیکشن کرا دیتا, کہتے تھے نا, اب کرا دیں نا. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ری الیکشن کراؤ, لیکن ابھی تو ان کے پاس اتھارٹی نہیں ہے نا کروانے کی. تو پھر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ جو مرضی کھول دو؟ جب ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ تو ہم اس 2013 میں یہی کہتے تھے, آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی اتھارٹی نہیں ہے, آپ اپنا منہ بند رکھیں. لیکن وہ نہیں, اس وقت بھی ان کا منہ غلط کھلا ہوا تھا, آج بھی غلط کھلا ہوا ہے. اس وقت بھی اس کمیشن نے ان کا منہ بند کیا تھا, بند انہوں نے بعد میں بھی نہیں کیا تھا. دھاندلی کمیشن کی بات کر رہے ہیں. ہاں, اس نے کہہ دیا تھا نا کہ کچھ بھی نہیں ہوئی. اچھا, ابھی جو ہم بات کر رہے ہیں نا, ہم ہوا میں نہیں کر رہے. دیکھیں, ہم وہ پارٹی ہیں جنہوں نے کئی الیکشن جیتے ہیں, کئی ہارے ہیں, اور ہمیشہ نتائج کو تسلیم کیا ہے. یہ پہلا موقع ہے کہ یہ پوری تمام جماعتیں جو ہمیشہ نتائج کو کچھ تھوڑی بہت گڑبڑ کے باوجود مانتی رہی ہیں, یہ پہلی دفعہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہی ہیں. اور اس کے پیپلز پارٹی نے 13 کا بھی نہیں مانا تھا. پیپلز پارٹی نے 13 میں بھی دھاندلی کا شور مچایا تھا, عوامی نیشنل پارٹی نے بھی 13 میں دھاندلی کا شور مچایا تھا, MQM تک نے دھاندلی کا شور مچایا تھا. اس پہ بات دیکھیں, میں نے یہ کہا تھا کہ ہم سب پارٹیوں نے نتائج کو قبول کیا تھا. 2013 میں پیپلز پارٹی نے نتائج کو قبول کیا تھا یا نہیں, یہ بتائیے. کیا تھا قبول. تو پھر بات ختم ہو گئی. مطلب آج والا یہی کہہ رہا ہوں نا, پیپلز پارٹی کا بھی آج والا سٹینڈ نہیں, ابھی کسی نے عمران خان صاحب نے بھی تسلیم کر لیا تھا, مبارکباد دے دی تھی نواز شریف صاحب کو. لیکن یہ تو عمران کو چھوڑے, میں اپنی پارٹیوں کی بات کر رہا ہوں. بات یہ ہے کہ اس دفعہ کسی ایک پارٹی نے بھی انتخابی نتائج کو قبول نہیں کیا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. بات سمجھ میں آ گئی آپ کے؟ تو اب اگر قبول نہیں کیا تو کیا ہم یہاں پہ یہ بات کہہ کے اس بات کو ختم کر دیں گے؟ نہیں ہوگی. یہ الیکشن جو یہ عمران خان کو بھی پتا ہے کہ ریگڈ الیکشن ہے, یہ اس کی پوری پارٹی کو پتا ہے, یہ جنہوں نے ان کا ساتھ دیا انہیں بھی پتا ہے, ساری دنیا کا پریس لیکن آپ ایک ثبوت دیں نا. ابھی تک الیکشن کمیشن میں کتنی درخواستیں گئی ہیں سوائے ری کاؤنٹنگ کے علاوہ؟ میری بات کتنے ثبوت ہیں؟ ابھی ٹائم تو گزرنے دینا. نہیں, کتنا ٹائم بھائی, بات یہ ہے ٹائم اس لیے جو جتنا ٹائم آج دن تک گزرا ہے اس میں کیا ہوا پتا آپ کو؟ ہم نے کتنی ری کاؤنٹنگ کی اپلیکیشنیں مسترد ہوئی ہیں, اور بعض تو ایسی بھی مسترد ہوئی ہیں کہ تھوڑی سی شروع ہوئی. ری کاؤنٹنگ کے بعد آپ کے پاس لیگل فورمز ختم تو نہیں ہو گئے سر؟ او بھائی, لیگل فورم جو کچھ کر رہے ہیں, یہ نواز شریف جو ہے
लिव बियॉन्ड मीन्स पे इनको अंदर किया हुआ ना, यही बात है Assets ना। beyond means, बिल्कुल हाँ? ठीक है। अलीम खान कह रहे हैं कि जी मुझसे आज पूछ रहे हैं लिव बियॉन्ड मीन्स, ये सारे बियॉन्ड मीन्स नहीं रहते। तो ये अदालतें तो ये भी तो कर रही है ना, अदालतों को छोड़ें। ठीक। मैं पहली बात, इनिशियल बात है, अदालतों में भी जाएंगे, हम तो गए ना 108 दफा पेश हुए ना भाई, हम तो छोटी अदालत नैब में पेश हुए ना, वो बात की बात है। फिलहाल जो फौरी रद्द अमल है वो क्या है, वो ये है कि सारी दुनिया कह रही है कि धांधली हुई है। दुनिया का हर बड़ा जरीदा, हर बड़ा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, हमारे मीडिया के लोग भी कर रहे हैं हिम्मत, कुछ लोग गो उनके होठों पे ताले तो लगे हुए हैं, लेकिन कुछ लोग खोलने की कोशिश कर रहे हैं, वो भुगत भी रहे हैं। ठीक है, सबसे ज्यादा शोर हमारे यहाँ होना चाहिए था, नहीं हुआ बावजूद, लेकिन ये ज्यादा देर ये बात चलती नहीं। देखें, ये बड़ा अफसोसनाक अमल है जो हुआ है 25 जुलाई को। इससे मुल्क की ईंट से ईंट बच गई है, इससे मुल्क की बदनामी हुई है, इससे मुल्क की सालमियत में हरफ आया है। ऐसे ऐसे शहरों में हंगामे हुए हैं, 5 लोग तो सिर्फ मानसेरा में शहीद हो गए। क्या इंतखाबात के बाद ऐसा हुआ है कभी? क्या जो नारेबाजी हुई है, मुझे खुशी नहीं है जो नारेबाजी हो रही है, लेकिन इन नारेबाजियों पर किसने 8-10 शहरों में मजबूर किया है? आज क्यों पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें जो हैं इन नताइज को कबूल नहीं कर रही? ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। जिन लोगों ने ये काम किया है उन्हें ये सोचना चाहिए, इस मुल्क की खिदमत नहीं की उन्होंने, अपनी भी खिदमत नहीं की जिन्होंने भी ये किया है। इलेक्शन कमीशन से एतबार उठ गया है ना लोगों का, लोग इस्तीफे मांग रहे हैं ना चीफ इलेक्शन कमीशन। ये कोई अच्छी बात तो नहीं है ना भाई, चीफ इलेक्शन। लेकिन अब ये सिस्टम दुरुस्त कैसे होगा? एक ब्रेक लेने का वक्त हो गया, वापस जब आते हैं तो ये सिस्टम दुरुस्त कैसे होगा? ये जो गलतियां हुई हैं इनको ठीक कैसे किया जाएगा, इसे बात करेंगे जी मुशाहिदुल्लाह खान साहब से ब्रेक के बाद। चेयरमैन सेनेट के हवाले से आपने आते ही खबर दे दी और मैं उसको जरा ठंडा करके आपसे खबर लेना चाह रही थी। कल खुर्शीद शाह साहब भी मेरे साथ थे, तो बहरहाल चेयरमैन सेनेट की उनसे भी बात हुई, तो वो जो मुतहारिब सियासी जमातें थी अब वो सेनेट में इकट्ठी हो जाएंगी, चेयरमैन सेनेट को तब्दील करवाएंगे आप लोग? कल जो गुफ्तगू हुई है, मीटिंग में भी थोड़ी बहुत हुई है, और वैसे भी जो बातचीत आ रही है मुख्तलिफ पीपल्स पार्टी के लीडरों की तरफ से, हम तो उस वक्त भी हमने कहा था कि ये गलत हो रहा है जो कुछ बलूचिस्तान में, जिस तरह से हमारी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को हटाया गया, फिर चेयरमैन सेनेट बनाया गया, फिर सेनेटर्स वहाँ से 6 बनवा लिए गए, वो बखैर 12, वो लंबी कहानी है, वो आपको पता है, मैं उसमें नहीं। लेकिन ये अब होने जा रहा है और चेयरमैन सेनेट को चेंज होना इसलिए चाहिए कि अगर जो हाउस का सेंस उसके साथ नहीं रहेगा, वैसे भी नहीं रहेगा ना। देखें, अगर पीपल्स पार्टी और PMLN अपोजिशन में बैठती है, महमूद खान अचकजई, मौलाना फजलुर रहमान, हासिल बजिंजो, जमात इस्लामी, ANP, ये सारे इकट्ठे बैठते हैं तो ये तादाद 68 से ऊपर चली जाती है। तो 104 के ऐवान में अगर 68 लोगों की मौजूदा चेयरमैन जो अच्छे आदमी है ज़ाती तौर पे, उनको अगर हिमायत नहीं तो उन्हें जाना पड़ेगा ना, चाहने ना चाहने के बावजूद। ठीक, इसको छोड़ दें, मैं किसी की क्या ख्वाहिश है किसकी, लेकिन चेयरमैन वही बैठेगा ना जिसको, जो हाउस की अक्सरियत उसको इंडोर्स करेगी तो बैठेगा। लेकिन ये कितनी सितम ज़रीफ़ी है कि जब सेनेट के इंतखाबात हो रहे थे तो यही नून लीग थी जो पीपल्स पार्टी पे एस्टेब्लिशमेंट का आला कार बनने के इल्जामात लगा रही थी, और कितने नवाज शरीफ साहब नाराज थे, क्या क्या स्टेटमेंट जरदारी साहब के बारे में नहीं आ रही थी। अब उसी पीपल्स पार्टी के साथ आप मिलके चेयरमैन सेनेट तब्दील करवाना चाहते, ये क्या सियासत है? ये सियासत देखें, हमें अपनी पॉलिसी देखनी है ना, ठीक है, उनकी अपनी पॉलिसी है। उस वक्त आपके लिए वो काबिल कबूल नहीं थे सेनेट में, उस वक्त वो एस्टेब्लिशमेंट की आला कार थे। सवाल उनसे पूछे ना, हम उस वक्त भी जहाँ पे खड़े थे आज भी वहीं पे खड़े हैं ना, ठीक है। सितम वो है ना, सितमगरों के सितम के आगे न सर झुका है न झुक सकेगा, शार सादिक पे हम है नाज़ा, जो कह रहे हैं वही करेंगे। उस वक्त जो कहा आज भी वहीं पे खड़े हैं ना हमने तो अपने मौक़िफ़ में तब्दीली, हमने तो इलेक्शन लड़ा था ना भाई। राजा साहब जो थे, राजा जफरुल हक साहब, वो हमारी तरफ से इलेक्शन लड़े थे, और होना ये चाहिए था कि 32 सीटें हमारी हैं, बल्कि 33 हैं एक इसाक डार साहब की वजह से, 32, 19 जो हैं पीपल्स पार्टी के हैं, तो असूली तौर पे हमारा बनना चाहिए था। उसमें तमाम पार्टियों को सपोर्ट हो, बावजूद वो उसमें जो भी खलाई मखलूक थी या ज़मीनी, वो सारी दुनिया को पता, मैं उसकी डिटेल में अब नहीं जाना चाहता। लेकिन एक पार्लिमानी प्रोसेस के थ्रू इलेक्ट हुए ना चेयरमैन सेनेट भी, आप क्यों उस पार्लिमानी अमल को सबोताज करना चाह रहे हैं? देखें, अननेचुरल जो बात होती है ना,
وہ کسی بھی سسٹم کے تھرو ہو وہ ان نیچرلی ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ وہ یا تو کسی ایسی پارٹی سے ان کا تعلق ہوتا, ٹھیک ہے, تو اس کا ٹھیک ہے کہ مطلب سسٹم میں تو ٹھیک ہے ان کو ووٹ بھی پڑ گئے تھے, ہر چیز تھی, لیکن وہ ووٹ کیوں پڑے تھے, کس نے پڑوائے تھے, کیا مینیپولیشن تھی, یہ ساری چیزیں دیکھنی پڑیں گی نا. تو پھر ایسا آدمی پپیٹ بن جاتا ہے نا, اور اس کے ساتھ پھر ہوتا یہی ہے جو اب ہونے جا رہا ہے. یہ کوئی اچھا تو نہیں ہو رہا کہ بھئی ہم نے ایک چیئرمین سینٹ کو بنایا, اسے 3 سال بیٹھنا چاہیے, لیکن جب مطلب کہ ان نیچرل طریقے سے کوئی چیز ہوگی تو اس کا انجام بھی ان نیچرل ہوتا ہے. آپ کے مخالفین بھی یہی بات کرتے ہیں آپ کے بارے میں, پھر ان کی لاجک کو بھی آپ تسلیم کریں, یہ ان نیچرل سسٹم کے تھرو آنے کا. دوسری بات مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان جو شعر پڑھا ہے اس میں تو ہمارے خلاف کوئی بات صادق نہیں آتا. کیسے نہیں آتا؟ اچھا, مجھے ہم نے اس وقت جو بات اس کہی کو تھی, ایک سٹیپ آگے لے جانے کی مجھے اجازت دیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ عمران خان صاحب جو کہتے تھے کہ صرف ان کے خلاف نون اور پیپلز پارٹی کا مکمکا ہے, تو وہ بات سچی ثابت ہو رہی ہے یہ جو کہ جہاں ورسز عمران خان ہوں گے وہاں آپ دونوں اکٹھے ہو جائیں. چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں کون اکٹھا تھا؟ آپ نے پوری کوشش کی تھی پیپلز پارٹی کو ساتھ ملانے کی, اس وقت پیپلز پارٹی کے اپنے مفادات تھے. دیکھیں نا, کی تھی, تھا, تھے, تھیا, اپیرنٹلی اس کو چھوڑیں. آپ یہ بتائیں, آپ جو کہہ رہی ہیں کیا اس کے برعکس نہیں ہوا تھا؟ کیا پی ٹی آر پیپل پارٹی نے مل کے نہیں چیئرمین سینٹ بنایا تھا؟ مجھے بتائیں نا. بالکل بن گیا. تو آپ کی بات کی تردید ہے نا یہ, مجھے تو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. میں اسی لیے تو کہہ رہا ہوں وہ شعر ٹھیک پڑا تھا, ستم کرو کہ ستم کے آگے نہ سر جھکا ہے نا. اس وقت پیپلز پارٹی کے مفادات کچھ اور تھے نا پارلیمان کے حوالے سے. کیا مفادات تھے؟ اب ان کے مفادات کچھ اور ہیں. اب ان کے مفادات میں آپ ان کو سوٹ کرتے ہیں, وہ آپ کے ساتھ جا رہے ہیں. پارلیمنٹری فارم آف سسٹم کی جو بنیادی اصول ہوتے ہیں وہ مفادات کا شکار تو نہیں ہوتے. مفاد کیا ہوتا ہے؟ کیا یا بتا دیں مفاد. آپ تو نہیں بتا سکتے کیونکہ آپ اس پارٹی میں تو نہیں ہیں نا, یا تو آپ اس پارٹی میں ہوں. ظاہر ہے وہاں پیپلز پارٹی کا کوئی ترجمان یہاں بیٹھا ہوتا ہے, آپ کو بھی پتا ہو سکتا ہے. اگر آپ نے ایک بات کہی ہے تو آپ مجھے وہ مفاد بتائیں نا کہ کیا مفاد. آپ مجھ سے کہیں بہتر جانتے ہیں, آپ مجھ سے کیا پوچھنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ میں آپ سے کیا بات کر رہی ہوں اور میری بات کا مطلب کیا ہے, میرے سوال کا مطلب کیا ہے. ہم نے پبلک کو بھی تو کچھ سمجھانا ہے نا. میں بھی سمجھ رہا ہوں, آپ بھی سمجھ رہی ہیں. تو یہ جو پبلک بھی بڑی سمجھدار ہے, لوگ جو ہے وہ آپ کی سیاسی چالیں بھی خوب سمجھ رہے ہیں. دیکھیں فی الحال تو وہ اس شوخی ناہید کی ہر تان ہے دیپک, شولہ سا لپک جائے, چال تو دیکھو. اچھا مجھے اب یہ بتائیں, چیئرمین سینٹ کی تبدیلی کی آپ یہ خبر دے رہے ہیں کہ فیصلہ ہو گیا ہے. دوسری خبر آپ نے دی کہ جب بھی حلف ہوگا وزیر اعظم کا تو متحدہ اپوزیشن ایک بہت بڑا احتجاج کرے گی. احتجاج تو اب شروع ہے, یہ اپنے ذہن میں رکھیں. نہیں, حلف برداری والے دن آپ نے احتجاج کا پلان کیا. ہاں, یہ احتجاج اب شروع ہے اور یہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک یہ جو الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے یہ ریکٹیفائی نہیں ہو جاتی. ریورس یا ریکٹیفائی؟ ریکٹیفائی ہو جائے, ریورس ہو جائے, یہ تو ابھی اس کے فورنزک آڈٹ کی بات ہو رہی ہے, اس کی تحقیقات کی بات ہو رہی ہے. ویسے ضرورت کسی چیز کے نہیں ہے, اس لیے کہ بے شمار باتیں ایسی ہیں جس کا نہ کسی نے تردید کی ہے, الیکشن کمیشن نے, نہ کسی اور نے, نہ اس پوزیشن میں. مجھے بتائیں وہ جو ویڈیوز ہیں جو سینکڑوں ہزاروں, اس کو کسی نے کہا کہ یہ ہماری, آپ الیکشن کمیشن میں لے کے جائیں, ثابت کریں تو پھر آپ کا موقف ثابت ہوگا. کیا ثابت کریں؟ میرے پاس ختم ہو گیا. ثابت کی بات یہ ہے کہ جس کیس میں ہمارے خلاف فیصلہ ہوتا ہے اس کیس میں عمران خان کے خلاف فیصلہ نہیں ہوتا. یہ دوبارہ آپ سے ایک نشست رہے گی, جو باقی باتیں رہے گی تب بات ہوگی. پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. وقت ختم ہو گیا. اللہ حافظ.